अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, बहुत ही अहम पॉइंट्स के ऊपर मैं बात करने वाली हूँ। आपने रिएक्शन एंड तक वॉच करना है और अपना फीडबैक जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रख के जाइएगा। सबसे पहले बात करते हैं हम जोहरी की। जी दोस्तों, जोहरी कौन है? जोहरी हम नहीं लेकर आए, ना हमें कोई शौक है किसी भी जोहरी को लाने का। और अब आप लोग ये क्वेश्चन भी करेंगे, चले उस क्वेश्चन पे बाद में बात करते हैं, इतनी दूर की अभी नहीं। जोहरी से याद आया जनाब, जोहरी का शोर क्या डला, जोहरी का शोर क्या डला, इनको अपनी पड़ गई। यहाँ पर जनाब गुलाम अरबी साहब जो हैं, सुनने में आया है कि उन्होंने रिएक्शन दे डाला कि मेरी बीवी को उस यूट्यूबर के साथ मिलाया जा रहा है कि वो मेरी बीवी है। वो मेरी बीवी नहीं है और मेरी बीवी अगर चाहती तो खुलकर सामने आती। उसको नीड नहीं है यूट्यूब पर आकर बात करने की, जैसे मैं सामने आकर बात कर सकता हूँ। अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो मेरी बीवी भी सामने आकर बात कर सकती है। छुप छुपा कर मेरी बीवी को आकर सामने, मतलब छुप छुपा कर मेरी बीवी को आकर बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हैरत हो रही है भाई, हम में से तो किसी ने भी नहीं कहा ये बात, तो इस बार मैंने उठाई है। 1.5 साल पहले ये बात हम सपोर्टर्स की तरफ से उठाई गई थी। हम लोगों को शक था। शक भी क्यों था दोस्तों? देखिए, शक भी क्यों था, तब भी हमने कहा था कि इसकी वॉइस जो है वो आयशा के साथ बहुत ज़्यादा मिलती है और काफ़ी डिफरेंट सी इन्फो भी ये दे दिया करती थी ना, तो उस बिहाफ पे हम लोगों को शक था। अब 1.5 साल बाद जब मुझे इसके ऊपर शक पड़ा है, वो किस बिहाफ पे पड़ा वो भी मैं आपको बताती हूँ। देखिए, एक चीज़ है जो आपके मन में खटक जाती है और आपके दिमाग में वो कहीं ना कहीं बैठ जाती है कि भाई ये बात, इस बात में कोई ना कोई डाउट ज़रूर है। तो वो डाउट जो है वो अक्सर सर उठाता रहता है जब कभी आपको उससे रिजेंबल होती हुई कोई चीज़ महसूस हो। तो सेम उसी सिचुएशन में ये सारा कुछ हुआ। अब आप कहेंगे कि भाई ये छोटी मोटी ऐसी कौन सी बातें हैं जिनसे आपको पता चलता है। देखें, वही बात आ जाती है। उस दिन में मैंने उस मोहतरमा को कहा कि भाई, वो कहती है सबूत लेकर आओ। भाई हम क्यों सबूत लेकर आए? तुम आज तक सबूत लेकर आई हो। ये कहती है मैंने सितारा का घर ये होने के वो होने के सबूत दे दियो। बीबी, तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं था, ठीक है, तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं था। आएँ बाएँ शाएँ करके तुमने बकवास की है और फिर जब हमने कहा तो कहती हो कि वो सबूत था, तो हमने भी ऐसे ही सबूत दे दिया। लेकिन आएँ बाएँ शाएँ से नहीं दिया, तुम्हारी ही अपनी जो तुम चालें चल रही हो उन्हीं में से तुम्हारा सबूत निकाल कर दिया है। दोस्तों, सबसे पहली बात मैं ये करूँगी कि यहाँ पर इसको वाईटी पर लाया कौन? इसको वाईटी पर लॉन्च करने वाली सदमा बाजी बिल्कुल भी नहीं थी, ठीक, बिल्कुल भी नहीं थी। इनफैक्ट सदमा बाजी को तो मालूम भी नहीं था कि ये उसकी ननंद है, ठीक। यहाँ पर जो हुआ उसमें इसकी अपनी बहन 100% आयशा का हाथ है, क्योंकि आयशा जो है उसे अपने चैनल की बहुत भूख थी, बहुत हविस थी। इस हविस के चक्कर में उसने खुद लाकर यहाँ लोगों के सामने रखा। कहीं ना कहीं उसे सितारा से जुड़ना था। आज भी आप देखें वो सितारा के हैशटैग्स लगाती है, दिलबर के हैशटैग्स लगाती है वो बंदी। क्यों? वो तो दिलबर की एक्स है। देखे ना, एक बंदी दिलबर की एक्स है, वो दिलबर के ऊपर 100 इल्ज़ाम लगाकर हटी है। वो कहती है कि भाई ये बंदा ऐसा था वैसा था, ये जो है अब जो इसकी बीवी है फातिमा, इसके साथ ये इन्वॉल्व था, इसकी वजह से इसने मुझे तलाक दी, मैं इसके पैरों में पड़ गई, मुझे मत छोड़ना, तुम भले शादी कर लो, मुझे और बच्चे को मत छोड़ो। लेकिन वही बंदी जो बताती है कि दिलबर ने उसका जुल्म किया था, ज़्यादती की, तो उसे दिलबर से नफरत हो गई, ठीक है, वही बंदी आकर दिलबर से शाउट आउट मांगती है। उसका सबूत दिलबर ने दिया था, काफ़ी पहले दिया था जब वो वाईटी पे आई, और दिलबर ने बताया था कि इसने सौदिया नानी को फ़ोन किया, जो कि उस वक्त उसकी सौतेली माँ है और उस वक्त भी थी, जाहिर सी बात है। उसको कॉल करके कहा था कि डीडी से कहो कि मेरे चैनल को प्रमोट करे, वरना अच्छा नहीं होगा। और मैं जो है वो ये वाला राज कि मैं उसकी एक्स वाइफ हूँ वाईटी पर ले आऊँगी, तो वो वाला राज लाकर आपने अपनी इंसल्ट की और किसी की नहीं की। अच्छा, अपना बखिया उधेड़ा, लेकिन किस लिए उधेड़ा? आज बहुत मोतबर बनी हुई होती हैं, नकाब करके आ रही होती हैं, बड़ी वो बनी हुई होती नहीं जी, अपना मुंह छुपा लेने से ही कोई मोतबर नहीं हो जाता। मोतबरी दिखाने के लिए फिर थोड़ा बहुत बर्दाश्त भी करना पड़ता है। इन मोहतरमा ने क्या किया था, इनको उस वक्त भी पता चल गया था हम सबको कि देखो यूट्यूब की कितनी हवस है, चैनल की हवस है। कहती है मुझे कोई नीड नहीं है, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हें नीड नहीं थी, तुम्हें ज़रूरत नहीं थी, तो तुम झूठा साबित करती। तुम्हारी वॉइसेस थी डीडी के पास और डीडी ने कहा था मैं इसकी वॉइसेस चला सकता हूँ। इसने जो मेरी नानी को वॉइस मैसेजेस किए हैं वो जो है वहाँ से उस वक्त सदमा ने जो है, आई थिंक, या नानी ने इसको भिजवाए थे, ठीक है। अच्छा, इतनी भूख और हवस थी इसको। उसके बाद दोस्तों ये हुआ, इसने सोचा कि जब हम अंदर की इन्फो जो है, क्योंकि देखो बहुत से लोगों ने आकर बताया कि हमें नजमा इन्फो देती थी, हमें जो है वो सीमा जो कि फटी आंखों वाली की माँ है वो इन्फो देती थी, इसके अलावा ब्ला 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 बहुत सारे ना
चुनने मुन्ने थे वहाँ पर जो सितारा के खिलाफ इन्फो इसको देते थे, सच्ची झूठी मिक्स, क्योंकि पैसे चाहिए होते हैं अगलों को। अगर फ्री में कोई ऐसा निकम्मा निखट्टू बैठा हुआ है, दीन दुनिया का उसको पता नहीं, अगर उसको आप बोलेंगे भाई मेरे से 500 पकड़, 1000 पकड़ और मुझे रोज़ एक न्यूज़ दे दिया कर, तो वो कितने दिन देगा? ठीक है, ऑथेंटिक न्यूज़ वो उसके पास कहाँ से आएगी? तो वो इसी तरह एक कहानी बनाकर तुम्हें सुनाता रहेगा, तुम सुनते रहोगे। तो इन्होंने सोचा, यहाँ नी नजमा और इस आयशा ने सोचा कि जब हम लोगों को कहानियाँ सुनाते हैं सितारा को गंदा करवाने के लिए, तो क्यों ना हम अपना ही एक चैनल खुलवा लें। यहाँ पर आयशा ने सोचा कि हम एक चैनल खुलाते हैं, और उसने अपनी बहन के साथ इन टच है, वो अंदर खाने, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता कि भाई उन्होंने अपनी उस बहन को जो है वो ज़िंदा दफना दिया हो। नहीं, ये नहीं होता, ये आज तक नहीं हुआ, ना ही आगे कभी होगा। इक्का दुक्का जो है वो बहनें तो ज़रूर सर जोड़ती हैं, भले से भाई को घर से निकाला हुआ हो बहनें उनके पते भी रखती हैं, और बहनों को भी घर से निकाला हुआ हो तो बहनें उनके पते भी रखती हैं। या इस मोहतरमा ने अपनी बहन का पता रखा हुआ था, और उस पते के बाद ये उस पते पे ऐसी पड़ी कि उसने उसको यूट्यूब चैनल बनाने का बताया कि चैनल बनाओ, ऐसे करो वैसे करो, जो इन्फॉर्मेशन हम हेटर्स को देते हैं वही इन्फॉर्मेशन तुम दे दिया करना, हेटर बन के आ जाओ। यहाँ तुम अपने दिल के फफोले भी फाड़ लेना और पैसे भी कमा लेना। पैसों की भूख थी आयशा को, अब अगर वो दोबारा भी आए, वो 1000 बार आकर कह चुकी है मुझे पैसों की भूख नहीं थी चैनल के लिए, नहीं, उस मोहतरमा को पैसों की भूख थी, तभी तो ये मामला इतनी बुरी तरह बाहर आया था। किसी को भी मालूम नहीं था, इस बंदी ने खुद जाके हेटर्स से भी राब्ते किए थे। यहाँ तक एक हेटर मोहतरमा का कहना भी ये था कि हाँ जी आयशा जो है उसने ऐसे ऐसे मुझे बताया है और ये बात हुई है, और उसने कहा था कि आयशा जो है बाद में मेरे पास रो रही है, मुझसे माफ़ियाँ मांग रही है, तो अब जी मैं उसका नाम नहीं लेती और मैं उसकी वॉइसेस नहीं चलाऊंगी। ठीक है, हालांकि उसने पहले नाम लेकर बात की थी। खैर ये पुरानी कहानी है, 1.5 साल पुरानी कहानी। अच्छा, इस बंदी के ऊपर जब हमें शक हुआ था, मैं थी, मरियम फ़ाहद थी और हमारी दोस्त थी सालिहा सिस्टर, सालिहा फूड एंड रिएक्शन। आजकल वो नहीं आ रही हैं सामने, तो मतलब यूट्यूब पे काम नहीं कर रही हैं, और कोई भी मसले मसाइल हैं, अगर बीमार हैं तो अल्लाह उन्हें सेहत दे, अगर कोई और परेशानी अल्लाह दूर करे, अगर खुद से भी छोड़ा है तो फिर भी अल्लाह उन्हें सुकून नसीब करे, सब अच्छा हो। तो यहाँ मैं बात कर रही थी कि वो थी, और हम सब जो हैं इस बात के लिए हमें बहुत ज़्यादा वो थी, क्यूरियोसिटी थी कि इस बंदे की आवाज़ आयशा से बहुत मैच होती है, क्योंकि पहले हम आयशा को नहीं जानते थे। ठीक है, अच्छा, फिर चैनल भी इसका बाद में बना। अच्छा, आयशा के बाद ही इसका चैनल बना, आयशा से पहले इसका चैनल आई थिंक नहीं था। अच्छा, और एक और मज़े की चीज़ मैं बताऊँ, अब इसके चैनल के ऊपर जो है वो स्टार्ट के 6 महीने की वीडियोस हैं ही नहीं। मेरे चैनल के दो माह बाद, हाँ 2 माह बाद इसने आई थिंक यूट्यूब के ऊपर वो चैनल बनाया, उस पर काम इसने कुछ अरसे बाद स्टार्ट किया, और उसके बाद जो है 1 साल पहले तक की वीडियोस इसके चैनल पे पड़ी हैं। पिछले 1.5 साल की में से जो शुरू के 6 महीने उसकी वीडियोस इस बंदी ने डिलीट की हुई हैं। अच्छा, ये मैंने आपको बता दिया ये कैसे आई। दिल के भपौड़े भी फाड़ने थे, क्योंकि सौतेली माँ है सितारा की माँ, और सौतेला रिश्ता है सितारा के साथ, सलमा के साथ। सलमा को भी अच्छी तरह धोती रही है, ये नहीं इसने इसको नहीं धोया। इन्फो की जहाँ तक मैं बात करूँ, बड़ी बड़ी इन्फोज ये आकर यहाँ देती रही है। खैर साथ साथ हम वो भी बताएंगे। थोड़ा सा यहाँ जिक्र मैं करना चाहूँगी हेटर्स का। भाई बड़े कमाल लोग हो आप, बड़े कमाल लोग। आप लोगों को तो दाद देनी चाहिए, आप लोगों को सैल्यूट करना चाहिए, आप लोगों को पैदा करने वालियों को सैल्यूट करना चाहिए, आप लोगों को पालने वालियों को सैल्यूट करना चाहिए कि आप जैसी चीज़ें पाली, और उसके बाद आपके ससुराल वालों को सैल्यूट करना चाहिए कि आप जैसी चीज़ें झेलें। अफसोस होता है, मैं आपको एक बात बताऊं, यहाँ पर जितनी भी रिएक्शनिस्ट बैठी हुई हैं सितारा की हेट में या सपोर्ट में, कोई भी चुन्नी मुन्नी चुन्नी पुन्नी का की नहीं है, कोई भी नहीं है। सब जो है ना वो 30 से अबव है। एक सिंगल बंदी मुझे यहाँ कोई बता दे दो चुन्नी मुन्नी चुन्नी काकी है और वो आकर रिएक्शन देती है हेट में या सपोर्ट में, या उसका रिएक्शन और रिव्यू चैनल है, कोई एक भी मुझे बता दें, कोई भी नहीं है। इतनी उम्र में जब आप 30 से ऊपर चले जाते हैं, 30+ जो हो जाते हैं, आप 30 भी मैंने कम बताया, 35 से तो ऊपर ही हैं, 40 की भी मिल जाएंगी, 45 की मिल जाएंगी, 50 के करीब भी बैठी हुई हैं, रिएक्शन दे रही हैं। लेकिन आप मुझे एक बात बताइएगा कि अक्ल आप लोगों को छू कर नहीं गुजरी, अकल आप लोगों के करीब से नहीं गुजरी, भाई डरती होगी वो भी आपसे। दोस्तों ये सब मैं क्यों कह रही हूँ, देखें किसी के साथ, मैंने पहले उस दिन भी कहा मेरा किसी के साथ पर्सनल नहीं है, यहाँ तक कि मैंने ये भी कहा कि मैं सितारा को भी सपोर्ट नहीं करती, इसलिए
کہ میری وجہ سے کسی کو نقصان نہیں ہو، میری وجہ سے ستارہ کو بھی تکلیف نہیں ہو۔ سپورٹ یہ ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ اگلے کو وہی چیز دیں، اتنا اس کے لیے کریں جتنا وہ آپ کو بیئر کر سکے۔ جب آپ اس کے گلے ہی پڑ جاؤ تو وہ سپورٹ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، وہ الٹا جو ہے اس کی سردردی بننا ہوتا ہے۔ تو میں کسی کی سردردی بننا نہیں چاہتی۔ ستارہ کی زندگی میں اور بھی بہت سے مشکلات ہیں اور مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ میں کسی کے لیے مشکلات میں جو ہے اضافے کا باعث بنوں۔ اس کے علاوہ دوستوں میں نے اپنا چینل صرف ستارہ کے نام پر رن نہیں کیا ہے، میں ریئیکشنز دیتی ہوں، ریویوز دیتی ہوں، رپورٹس یہاں رکھتی ہوں اور سچائی جو ہے اس کو تلاشنے کی کوشش کرتی ہوں۔ ہر بات کے اندر میں لاجک لے کر آتی ہوں، میں ریزن لے کر آتی ہوں، میں کسی کے اوپر الزام نہیں لگاتی، تہمت نہیں لگاتی۔ میرا پورا چینل پڑا ہوا اور آپ سب اگر جا کر دیکھیں تو اس کے اندر میں نے بہت سے یوٹیوبرز کے اوپر، بہت سے ٹاپکس کے اوپر بات کی ہے، بہت سے سوشل ایشوز کے اوپر بھی بات کی ہے۔ اس طرح نہیں ہے کہ ایک ستارہ کو ہی میں لے کر بیٹھ گئی ہوں۔ تو ستارہ کو خواہ مخواہ میں اگر کوئی کہتا ہے کہ آپ کے سپورٹر جو ہے وہ آپ کو پریشان کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، تو وہ ان کی اپنی غلطی ہے۔ میں سپورٹرز کی لسٹ میں آتی ہی نہیں ہوں۔ میں نے خود کو سپورٹرز کی لسٹ سے بہت پہلے نکالا تھا۔ یہاں کچھ لوگ جا کر اس دن میں نے سنا ہے کہ نوشین کی لائیو میں بات کر رہے تھے کہ چاذب جو ہے وہ ستارہ کی سپورٹر نہیں ہے۔ میں ستارہ کی سپورٹر نہیں ہوں، لیکن میں ستارہ کی ہیٹر بھی نہیں ہوں۔ تو میرے خلاف بھی ہیٹ سپیچ پھیلانے سے آپ لوگ گریز کریں۔ میں نے ہمیشہ ایسی ویڈیوز، ایسے ریئیکشن، ایسے ریویوز رکھے ہیں جس میں ستارہ کے لیے بھلائی تھی، بلکہ ایک عورت کے لیے بھلائی تھی۔ اور میں کئی بار بتا چکی ہوں کہ میں ایک عورت کے حق میں آواز اٹھانے کے لیے کھڑی ہوئی تھی اور میں نے صرف اس ایک عورت کے حق میں آواز نہیں اٹھائی ہے۔ یہاں پہ ہیٹرز بھی گواہ ہیں کہ میں نے ان کے حق کے لیے بھی آواز اٹھائی ہے۔ ستارہ کے خاندان میں سے ستارہ کی بہن گواہ ہے، اس کی وہ کیا کہتے ہیں آپ لوگ جس کو ناگن کہتے ہیں، وہ بھی گواہ ہے۔ میں نے اس کے حق میں آواز اٹھائی ہے۔ میں نے ڈی ڈی کی ایکس کے حق میں بھی آواز اٹھائی تھی، بھائی ڈی ڈی کی بیوی کے حق میں کئی بار آواز اٹھائی ہے۔ میں نے کسی ایک بندی کے لیے بات نہیں کی ہے۔ جو بات مجھے صحیح لگتی ہے، سچ لگتی ہے، وہ آ کر کرتی ہوں۔ جہاں مجھے جھوٹ جو ہے وہ دکھائی دیتا ہے، میں آ کر اس کو بھی یہاں پکڑتی ہوں اور بتاتی ہوں کہ اس بات میں ملاوٹ ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں سیاہ کروں، سفید کروں، اچھا کروں، برا کروں، کسی سے لڑوں، کسی کو کچھ بھی بولوں۔ چینل ہے نا، چینل ہے، وقت آپ کو بہت کچھ سکھاتا ہے، لیکن وقت سکھاتا ہے، آپ سیکھے سکھائے نہیں آتے ہو تو ہو سکتا ہے آپ سے مسٹیکس بھی ہوئے، تو میرا سب کچھ کا خمیازہ ستارہ کیوں بھگتے، سب کچھ اس کے سر پہ کیوں جائے؟ خیر، تو یہاں میں بات کر رہی تھی کہ انور چچا جو ہیں، ان کی ماں کو، میں نے اتنے سارے جو قصیدے پڑھے ہیٹرز کی بات کرتے ہوئے، پھر آگے میں نے اپنی بات لگا دی۔ یہاں پہ لنک جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، ٹریک سے میں ہٹ گئی جی، میں ڈسٹریک ہو گئی تھی۔ تو ٹریک میرا یہ تھا کہ انور چچا جو ہیں وہ تپے ہیں، انہوں نے تپ کر ایک ریئیکشن بنایا ہے، انہوں نے آ کر اس میں کہا ہے کہ میری خیر ان کی تو نہیں، انہوں نے کہا کہ صدمہ جو ہے وہ اپنے بچوں کا ڈی این اے لے کر آئے اور صدمہ کے سپورٹرز بھی اپنے بچوں کا ڈی این اے لے کر آئے۔ اس پہ آواز اٹھائی جا رہی ہے، اس پہ ہیٹرز بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ تم ہوتے کون اور بلا بلا بلا۔ لیکن دوستو، ہیٹرز کی ایک لائیو سننے میں آیا کہ ہیٹرز کی ایک لائیو گزری گزشتہ دنوں، 1-2 دن پہلے، جس کے اندر یہ بات کی گئی کہ انور چچا اور اکبر انکل جو کہ ڈی ڈی اور بی بی کے بھائی ہیں، یعنی دلبر اور بابر کے بھائی، فادر ہیں، یہ دونوں بھائی جو ہیں، یہ حاجی غلام ستارہ کا جو اسٹیپ فادر ہے، صدمہ کا جو سسر ہے، اجگر کا جو باپ ہے، زہری کا جو باپ ہے، اس کے سگے بھائی نہیں ہیں، بلکہ یہ نعوذ باللہ استغفر اللہ ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، کہتے ہیں کہ یہ جائز اولاد ہے ہی نہیں۔ تو انتہائی دکھ اور افسوس کی بات ہے۔ یہ جتنے الفاظ میں نے ان کو بولے نا کہ ان کے پیدا کرنے والے، ان کے پالنے والے، ان کو جھیلنے والے، سب کو سیلوٹ ہے، سب کو سلام ہے کہ کس قماش کی عورتیں ہیں، میں کہتی ہوں کہ گھٹیا پن پہ اتری ہوئی، کس گھٹیا ظرف کی عورتیں ہیں۔ واقعی عورتیں تو ہی نہیں، اوتریں ہی ہیں یہ۔ لیکن ایک بات آپ خود سوچئے کہ میرے اس غصے کے اب آپ لوگ کہیں گے اتنا غصہ جاذب، ایسے الفاظ نہیں، ابھی بھی بڑی لمٹ میں نے بات کی ہے۔ آپ خود سوچیں کہ ایک ضعیف عورت، جو ضعیف بھی نہیں یار، جو دنیا میں ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، جو اپنے بچوں کو جوان کر کے، شادیاں کروا کے، پروان چڑھا کے فوت بھی ہو گئی، دنیا میں ہے ہی نہیں۔ کتنے لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ حاجی غلام جو ہے اس کے ساتھ بہت بدسلوکی کرتا تھا، اسے مارتا تھا، اور 8-8 10-10 گھروں میں اس سے بھی کام کروایا۔ اس کے بعد یہ جو بیوی ہے ستارہ کی ماں، اس سے بھی اس نے 8-8 10-10 گھروں میں کام کروایا۔ تو ایک ایسے شخص کی بیوی جو کہ اتنی مظلوم عورت تھی، جو کہ اب دنیا میں ہے بھی نہیں، اس کے لیے تم لوگ ہوتے کون ہو ایسے سوال اٹھانے والے؟ یار
ہوتے کون ہو ایسے سوال اٹھانے والے؟ جب آپ کسی بھی شخص کو کہیں گے کہ یہ جائز نہیں ہے تو آٹومیٹکلی آپ اس کی ماں پر تہمت لگا رہے ہیں۔ تو تف ہے تمہارے پالنے والیوں پر کہ جنہوں نے تمہیں یہ نہیں سکھایا کہ مرے ہوں پر بات نہیں کرتے۔ تف ہے تمہارے پالنے والیوں کے اوپر جنہوں نے تمہیں یہ نہیں سکھایا کہ کسی پر تہمت نہیں لگاتے۔ تف ہے تمہاری اس تربیت پر جس تربیت کو پا کر تم یہاں آ کر انگلش تو بول لیتی ہو لیکن دین سے ناواقف ہو۔ ستارہ کے اس ایشو کے اندر، صدمہ اور ستارہ کے ایشو کے اندر، اور اس سے پہلے بھی ستارہ کے ایشو کے اندر، یہاں جو خواتین بیٹھتی ہیں بڑے بڑے قصیدے پڑھتے ہیں، قلابیں ملاتی ہیں، یہاں سے وہاں جملے روٹیٹ کرتی ہیں، بندے کو گدھا بنا کے رکھ دیتی ہیں، لیکن خدا کی قسم میں کہتی ہوں کہ دین سے ان کی دوری بتاتی ہے۔ یہاں پر حدیثیں آ کر پڑھ لینا، کچھ کوٹ کر لینا، وہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ بڑا جی پڑھاکو لوگ ہیں اور آپ جی بڑا علم جانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ علم تو شیطان بھی جانتا تھا نا۔ تو دین سے دوری ہے دوستوں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کسی کے معاملے میں کتنا انٹرفیئر کرنا چاہیے اور کتنا نہیں کرنا چاہیے۔ خیر یہاں پر تھوڑی سی چیز میں اور ایڈ کرتی جاؤں گی کہ زہری کا میں نے جیسے کہا کہ زہری کو لایا کون تھا؟ زہری کو لائی تھیں اس کی بہن، ٹھیک ہے، عائشہ صاحبہ۔ اور زہری کو چوک میں کون لے کر آیا؟ اس کو چوک میں لے کر آئی ہیں صدمہ باجی، کیونکہ نند، جی بالکل، آخر یہاں پر بھی بھابھی نے نند سے دشمنی پوری کی پوری نبھائی۔ اپنے اس کیس میں اپنی نند کو میں کہوں گی کہ اپنی بہن کو، پھر بہن کے بعد شوہر کو، شوہر کے بعد سسر کو، سب کو ایک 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 کر کے چوک میں ننگا کیا، اور ہوتے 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 یہاں تک کہ ہیٹرز کی ایک لائیو میں یہ بات کی گئی کہ یہ جو یمپم ہے، سلمہ کا دیور ہے، یہ اپنی اس بہن کے لیے جو کہ سعودیہ میں کافی پہلے کسی کے ساتھ جو ہے اپنی مرضی سے چلی گئی تھی، سعودیہ چھوڑ کر پاکستان چلی گئی تھی، سننے میں آیا تھا کہ کراچی میں رہتی ہے، یہ ہے وہ ہے، اس بہن کے نام پر یہ فنڈنگ لیتا رہا کہ وہ بہت غریب ہے۔ اس کے علاوہ صدمہ نے بھی بیا سے کہا کہ یہ بندی بہت غریب ہے اور اس کا کوئی بھی نہیں، اس کو اپنوں نے چھوڑ دیا ہے، یہی والی جس کو میں نے جوہرہ بولا، ٹھیک ہے، زہری بولا، سوری جوہرہ بول رہی ہوں، جس کو میں نے زہری بولا۔ اس زہری کے نام پہ یہ لوگ فنڈنگ لیتے رہے، یعنی کہ لوگوں کے سامنے زہری کو لے کر آیا یہ بندہ غلام عربی، اور یہ کہتا ہے کہ بھئی میری بہن ہے اور بڑی غریب ہے، اس کو بڑی نیڈ ہے، اور اسی طرح صدمہ نے لوگوں کو کہا کہ بھئی یہ بندی، اس کو بڑی نیڈ ہے، اس کی ہیلپ کیا کرو۔ اس کے علاوہ ان کی دشمنی میں آ کر لوگوں نے کہا اجگر تیری تو تین بہنیں ہیں، اجگر اپنی تیسری بہن کا بتا، وہ کہاں گئی، کس کے ساتھ بھاگ گئی، یہ سب کس کی وجہ سے ہوا؟ یاد ہے آپ سب کو کہ میں نے صدمہ سے کہا تھا، واضح طور پر کہا تھا، صدمہ مت کرو، تم ایک اکیلی نہیں ہو، اگر تمہیں صدمہ ہوا بھی ہے تمہارے اوپر خاندان کی ہر عورت کی بدنامی کا نشان آئے گا۔ صدمہ نے یہ کیا، اب اس کی نند کا راز کھلا، جب نند کا راز کھلا تو لوگوں کے ذہن میں آٹومیٹکلی آ گیا کہ ارے جسے ہم عائشہ سمجھتے تھے وہ عائشہ نہیں، عائشہ کی بہن ہے۔ تبھی آواز میں اتنی ریزمبلنس ہے، اور باقی کے ثبوت بھی انشاءاللہ میں آپ کو دوں گی، کیونکہ میرا یہ ریئیکشن کافی لینتھی ہو گیا اور میں نہیں چاہتی کہ میں آپ کا مزید ٹائم لوں۔ باقی کی چیزیں انشاءاللہ میں کل آپ کو پرووائڈ کروں گی۔ مزیدار سے ریئیکشن کا انتظار کیجیے گا، اس والے کو لائک کر دیجیے گا جانے سے پہلے، اگر سبسکرائب نہیں کیا تو کر رکھیے گا۔ ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں اور عورتوں سے رکھے، ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ، آمین تم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔